आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का शुमाली वजीरिस्तान में पाक अफगान सरहद का दौरा। दावतोई सेक्टर में इस्तेहकाम ऑपरेशन में मसरूफ सिपाह से मुलाकात। DGISPR के मुताबिक फोर्सेस ने इलाके का मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लिया। आर्मी चीफ ने कहा, खित्ते में अमन लौट आया, देर पा अमन और इस्तेहकाम के लिए पुरअज़्म है। पाकिस्तान बॉर्डर सिक्योरिटी बेहतर बनाने के लिए अपने हिस्से का काम कर रहा है। नून लीग ने नवाज शरीफ की सेहत पर सियासत की। वजीर आजम की पार्लियामेंट में हुकूमती और पार्टी तर्जुमानों के इजलास में गुफ्तगू। ज़राए के मुताबिक इमरान खान ने कहा, नवाज शरीफ की वापसी के लिए तमाम कानूनी ज़राए इस्तेमाल में लाए जाएं। अदालतों को मतलूब अफराद को वापस लाना हुकूमत की जिम्मेदारी है। अदालत आलिया के सामने तय हुआ, वो रिकॉर्ड निकाल कर आप देख लें कि वो कौन सी गारंटी मैंने दी है, तो कौम को बताया है कि वो कौन सा NRO है, किसने मांगा है, वो लेके आए कौम के सामने। और मियाँ साहब अल्लाह ताला उनको सेहत दे, जब जो ही वो सेहत याब होंगे और डॉक्टर उनको वहाँ से इजाज़त देंगे, वो तशरीफ ले आएंगे। नवाज शरीफ के बाहर जाने का मामला अदालत के सामने तय हुआ। शहबाज शरीफ कहते हैं, हुकूमत से NRO मांगा किसने है, उन्हें पहले भी किया गया, अब भी लगे हुए हैं। APC जल्द होगी, फजलुर रहमान और बिलावल भुट्टो से राब्ते करेंगे। तब्दीली सरकार ने अवाम को महंगाई के सिवा कुछ नहीं दिया। नून लीग ने हुकूमत की 2 साला कारकर्दगी पर व्हाइट पेपर भी जारी कर दिया। शहबाज शरीफ ने ऐसे बातें की जैसे किसी और मुल्क से आए हैं। शिबली फराज का जवाब, बोले उनका एजेंडा सिर्फ माल बनाना है। बिजली मंसूबों में कमीशन लिया, आवाम उनकी वजह से महंगी बिजली खरीदने पर मजबूर हैं। हमाद अजहर बोले, इमरान खान की क़यादत में उनके गिर्द घेरा तंग करते रहेंगे। इन 2 खानदानों ने जितने पैदा किए, इन्हें दुरुस्त करेंगे। इमरान खान का हक है, वो 5 साल बैठे रहे, अपनी हुकूमत चलाएं। मैं तो, ये मेरा अपना मौक़िफ़ है, मेरी पार्टी शायद एग्री करे ना करे। चाहे मेरी पार्टी नाराज हो जाए, इमरान खान को 5 साल पूरे करने चाहिए। नून लीग के सीनियर रहनुमा जावेद हाशमी की प्रोग्राम द लास्ट स्टार में गुफ्तगू। बोले, नवाज शरीफ का जो मौक़िफ़ है वही नून लीग का बयानिया है। शहबाज शरीफ का यही मौक़िफ़ रहा कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत करते रहना चाहिए। नवाज शरीफ को लंदन में रहते हुए भी पाकिस्तान की सियासत में हिस्सा लेना चाहिए। वफाकी और सिंध हुकूमत वाले फ़ज़ाई जायजे ले रहे हैं। मेयर वसीम अख्तर रो पड़े, बोले उन्होंने कराची को ATM समझ रखा है, ये कराची को बनाना नहीं चाहते हैं। वज़ीर आला ने एक भी खत का जवाब नहीं दिया। जहन के लोग बल्दियाती निज़ाम नहीं चाहते। अफगानिस्तान में अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशें तेज। अफगान तालिबान का वफ्द मुल्ला अब्दुल गनी बरादर की क़यादत में अहम दौरे पर इस्लामाबाद में मौजूद। ज़राए के मुताबिक अफगान तालिबान का वफ्द आज शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात करेगा। वफ्द पाकिस्तानी क़यादत को अमेरिका के साथ अमन मुआहिदे पर अमल दरामद से आगाह करेंगे। दीगर मुफाहमती इक़दामात पर भी एतमाद मिलेंगे। साउथहैम्पटन टेस्ट में कौमी टीम को शिकस्त से बचने के लिए बादलों से उम्मीद। इंग्लैंड के खिलाफ फॉलो ऑन के बाद पाकिस्तान की मोहतात बैटिंग। चौथे दिन खेल के खात्मे पर 2 विकेट्स पर 100 रन बनाए। कप्तान अजहर अली 29 और बाबर आजम 4 रन बनाकर क्रीज पर मौजूद थे। शान मसूद 18 और आबिद अली 42 रन पर आउट हुए। इंग्लैंड की बर्तरी खत्म करने के लिए मजीद 210 रन दरकार। अमरीकी सदर ट्रंप तमाम हदें पार कर गए। रिपब्लिकन पार्टी के कन्वेंशन में साबिक सदर ओबामा को बंदर कहकर पुकारा। ट्रंप ने इजहार नाराजगी की बजाय नारा लगाने वाले की हौसला अफजाई की। मजीद कहा कि अगर बाइडन जीत गया तो चीन अमेरिका पर कर लेगा। उधर पार्टी ने ट्रंप को दूसरी मुद्दत के लिए बाज़ाब्ता तौर पर उम्मीदवार नामजद कर दिया।
اور سابق ہیوی ویٹ چیمپئن مائک ٹائسن کی نماز پڑھتے ہوئے ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ ابھی آپ کو براہ راست لے چلیں گے، وفاقی وزیر اطلاعات شبلی فراز گفتگو کر رہے ہیں۔ اشرافیہ کے لیے، ہم اشرافیہ کے لیے کام کر رہے ہیں، تو یہ سن کے تو ظاہر ہے کہ آپ کو بھی ہنسی آئی ہوگی اور ہمیں بھی آئی کہ جو شخص، جو لوگ، جو کہ سارے اشرافیہ کے نمائندے بیٹھے ہوئے تھے، وہ ہمیں یہ طعنہ دے رہے تھے کہ ہم اشرافیہ کے لیے یہ کام کر رہے ہیں، جبکہ آپ کو معلوم ہے کہ جس طرح کے پروجیکٹس پاکستان میں پرائم منسٹر عمران خان نے کیے ہیں، وہ سارے مڈل کلاس اور کمزور طبقوں کے لیے تھے۔ چاہے آپ وہ کہہ رہے تھے کہ دوائیاں اسپتالوں میں نہیں ملتی ہیں، تو بھئی ہم نے تو اب ایسا ایک پروجیکٹ شروع کیا ہے جس میں پاکستان کا جو سب سے بڑا ایک صحت کی پروٹیکشن کا ایک ہے، وہ ہمارا جو صحت کارڈ ہے، جس میں کہ سارے خیبر پختونخوا کو ہم نے ایک یونیورسل کوریج دی ہے، جس میں کہ ہر غریب آدمی جا سکتا ہے اپنے علاج کے لیے کسی بھی ہاسپٹل میں۔ یہ تو اشرافیہ کے لیے یہ کام نہیں ہے، انہوں نے تو ایسے کام نہیں کیے۔ ہمارے بی آئی ٹی پہ بڑے طنز ہوتے تھے، وہ بھی اللہ کا کرم ہے کہ ایک بہت ہی کامیاب تجربہ بن کے وہ ابھرا ہے، اور پشاور کے لوگ، چونکہ میرا خود بھی تعلق وہاں سے ہے، انتہائی خوش ہیں۔ وہاں پہ ٹریفک کا نظام بھی بہت بہتر ہو گیا ہے، اور لوگ اس سے پوری طرح سے بینیفٹ کر رہے ہیں۔ دوسری بات یہ تھی کہ جہاں تک کہ انہوں نے انرجی پرائسز کا ذکر کیا، تو وہ بھی میں ذکر کرتا چلوں کہ آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ یہ جو بجلی مہنگی ہوئی ہے، مہنگی ہو رہی ہے یا بجلی مہنگی ہوگی، اس میں کبھی بھی انہوں نے ہاتھ نہیں ڈالا، یا ان آئی پی پیز کو جو کہ معاہدے انہوں نے ہی کیے تھے، جس کی وجہ سے ہمیں آج مہنگی بجلی اور سرکولر ڈیٹ کا سامنا ہے۔ یہ وہی لوگ تھے جنہوں نے کہ کمیشنز لیں، کک بیکس لیے، اور ملک کے مستقبل کو انہوں نے گروی رکھوایا۔ ہم نے اپنی حکومت میں سب سے پہلی دفعہ، کسی اور حکومت نے یہ نہیں کیا کہ ہم نے ان کو انگیج کیا، ہم نے ان کو ایک ایسے اس پہ لائے جس میں کہ ہم اس جو مسئلہ ہے، جو کانٹریکٹس ہیں، ان میں رہتے ہوئے ہم کس طرح سے اس کی جو قیمت ہے بجلی کی وہ کم کر سکتے ہیں۔ ایک لمبا پروسیس ہے، لیکن کم از کم ہم نے اس کی ابتدا کر دی ہے، اور ہم ان کو اس سچویشن میں لے آئے ہیں کہ یہ جس طرح کے کانٹریکٹ سائن کیے گئے تھے، ہماری حکومتوں نے کی ہیں، اس سے ہم باہر نہیں نکل سکتے، لیکن آپ کو یہ جاننا ہوگا کہ اس قسم کی مہنگی بجلی عوام اس کے متحمل نہیں ہو سکتے کہ وہ خریدیں، اور جس کی وجہ سے ہمارا، چونکہ انہوں نے تو بنیادی طور پہ ملک کو ایک امپورٹ کرنے والا ملک بنا دیا تھا، یعنی کہ جو انڈسٹری ہمارے ملک میں جو نہیں لگی، جو ڈی انڈسٹریلائزیشن ہوئی ہے، وہ بنیادی طور پہ اس پالیسی کا تھا جس میں کہ ڈالر کو ایک مصنوعی سطح پہ رکھا گیا۔ 6 ارب ڈالر سالانہ استعمال کیے جاتے تھے ڈالر کو مصنوعی طور پہ کھڑا کرنے کے لیے، اور اس کی وجہ یہی ہوئی کہ جو امپورٹ والی چیز ہوتی تھی وہ یہاں پہ سستی لگتی تھی، تو کوئی انڈسٹری لگاتا نہیں تھا، اس لیے کہ جو امپورٹڈ چیز تھی وہ سستی بن جاتی تھی۔ تو بہرحال انہوں نے ہر وہ کام کیا ہے جس سے کہ ان کو فائدہ ملے، اور ملک کو ایک مصنوعی چیزوں کا دکھاوا دے کے انہوں نے عوام کو ہمیشہ وہ کیا ہے، عوام کا خون چوسا ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کی جو باتیں تھیں، نہ ان میں کوئی ایک ایسی قابل ذکر بات تھی کہ جس کو کہ زیادہ، ہم تو سوچ رہے تھے کہ پریس کانفرنس کو ہم کینسل ہی کر دیں، کیونکہ کوئی ایسی بات تو ہوئی نہیں ہے جس کا کہ میرٹ کرتا ہو جواب دینا۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جو باتیں ہیں اکانومی کے ریلیٹڈ، جو ایکسپورٹس کے ریلیٹڈ ہیں، وہ حماد اظہر صاحب کر دیں گے۔